जो माइनर बच्ची है 14 साल की, उससे इन्होंने फेक निकाहनामा तैयार करके एक उसकी जो कंसेंट की कोई अहमियत नहीं है, एक उससे जाली बयान दिलवाया और कोर्ट की अथॉरिटी को भी मिस यूज किया। अब इनके ऊपर हम जिना के और दूसरे दीगर ऑफेंसेस ऐड करेंगे और इनको हम किसी सूरत स्पेयर नहीं करेंगे। और इनको आईओ साहब जो हैं, ये सही साहब, ये इनको सिंध लेके जा रहे हैं और वहां जाके ट्रायल कोर्ट में इनका प्रॉपर वहां पे एक केस चलेगा और इसको ट्रायल कोर्ट में पेश करेंगे और प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन होगी। और बाकी जो मुलजमान रह गए हैं, असगर, ज़हीर और निकाह रजिस्ट्रार और दीगर जो है जो मगविया, उनके जरिए हम बच्ची को भी ट्रेस आउट करेंगे। जब तक ये बच्ची ट्रेस आउट नहीं करवाते, ये बहन से बाहर ही रहेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं नुमान फरीद हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आप लोगों का बहुत ज़्यादा शुक्रिया, आप लोगों ने अपना कीमती वक्त मेरी वीडियो देखने के लिए निकाला और दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपको और आपकी फैमिली को अपने हिफ्ज़ अमान में रखे और आप सब अपनी फैमिली के साथ खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजारें। आमीन सुम्मा आमीन। नाजरीन, दुआ ज़ारा केस के अंदर बहुत बड़ी डेवलपमेंट सामने आई है। आप सबको पता है, मैं अपनी पिछली वीडियो के अंदर जैसा कि आपको बता चुका हूं कि असगर अली जो मुबैशिना जाली निकाह का जो गवाह था वो अरेस्ट हो चुका है। इस हवाले से बहुत सारी इंफॉर्मेशन, जो असगर अली का इंटरव्यू था, कुछ मैंने आपको पहले सुना दिया, कुछ आपको इस वीडियो के बाद में सुनाऊंगा और आपको मैं बताऊंगा कि क्या क्या असगर अली ने इंकशाफात किए हैं, वो आज की वीडियो के अंदर आपसे डिस्कस करेंगे। पहले आप ये वीडियो सुन लें, उसके बाद फिर बात करते हैं। मैं मरकजी मुल्कम जो निकाहनामे का, इससे मैं 2-3 सवाल भी करूंगा। अच्छा, तो असगर साहब, अब आप मुझे ये बताएं कि ये जब आपने जाली निकाहनामा जो तैयार किया था, उसके ऊपर अंगूठा आपका ही है? वो जाली का मुझे नहीं पता, अंगूठा आपका ही है? मैं जितनी बात साइन और अंगूठा आपका ही, मतलब आप ये मानते हैं कि उसमें आप विटनेस है, गवाह है। लेकिन ये सबके सामने ये बातचीत मान भी रहा है कि ये जो जाली निकाहनामा था उसके ऊपर अंगूठा भी इनका है। और आप क्या लगते हैं ज़हीर के? थोड़ा ऊंची बताएं। हमारे गांव के हैं। तो जी हाँ नाजरीन, आपने सुना असगर अली के तो वो तमाम क्वेश्चन जो वकील ने उनसे पूछे। अब होने क्या जा रहा है मैं आपको अब बताता हूँ। पहली बात ये है कि असगर अली से पूछा गया कि आप क्या उसके जो आपने अंगूठा लगाया था, आपने सिग्नेचर किए थे? उसने कहा जी हाँ, मैंने अंगूठा भी लगाया था और सिग्नेचर भी किए थे। फिर वकील ने उनसे पूछा आपने नहीं देखा था कि बच्ची माइनर है? तो उसके जवाब में उसने कहा कि मैंने ये नहीं देखा था, मैंने देखा कि 18 साल उसकी एज लिखी हुई है, बाकी बच्ची को मैंने नहीं देखा। फिर साथ साथ ये भी कि आपको शुरू से तमाम बातों का इल्म था या नहीं था? तो उसके बाद इसके जवाब में उन्होंने कहा कि मुझे इस चीज़ का इल्म नहीं था, मुझे बस इतना बताया गया था कि अनारकली जाना है। अनारकली जब वहाँ पहुँचे तो उसके बाद वहाँ पे सब कुछ तैयार था, जाली जो निकाहनामा है वो भी तैयार था। अब सबसे जो बड़ी अहम डेवलपमेंट ये है कि आईओ ने जो निकाहनामा है उसकी तस्दीक की है, इन्वेस्टिगेशन कराया और वो निकाहनामा जाली निकला है। इसलिए हम उसे मुबैशिना कह रहे थे, वो निकाहनामा जाली निकला है। और यहाँ पे बहुत सारे सवालात जन्म लेते हैं। ये मैं आपको आखिर में जाके बताता हूँ कि कौन कौन से सवाल इसके ऊपर जन्म लेते हैं, इसके ऊपर भी डिस्कशन करेंगे। पहले इसके जो सवालात पूछे गए उसके बारे में बात करते हैं। फिर उसके बाद उससे कहा गया कि आपको नहीं पता था कि बच्ची माइनर है। तो देखने में तो साफ पता चल जाता है कि बच्ची 10 साल की लगती है, 14 साल की है एज है उसकी, लेकिन 14 साल की भी नहीं लगती। वकील साहब ने पूछा तो उसने कहा कि मुझे नहीं दिखाया गया, मुझे नहीं पता, मैंने सिर्फ फॉर्म पे देखा कि 18 साल एज लिखी हुई है, उसके बाद मैंने साइन और अपना अंगूठा लगा दिया है। फिर उसे पूछा गया कि ज़हीर के साथ उसका जो ताल्लुक है वो कब से है? ज़हीर के साथ जो उसका ताल्लुक है उसके बारे में ये बताया उसने कि मैं इसको बहुत कम अरसे से जानता हूँ, मैं इसके भाई को जानता हूँ जो शब्बीर है। शब्बीर जिसको हम मास्टरमाइंड अपनी वीडियो के अंदर कहते रहे, जिसके बारे में ये भी इंकशाफात किए गए कि कराची से वही दुआ ज़ारा को अगवा करके ले आया लाहौर और उसके बाद तमाम जितनी ये जाली निकाहनामे की कार्रवाई हुई, तमाम चीज़ें जो हुई हैं, वही बशीर अहमद जो इसका भाई है वो सारा कुछ उसी ने किया है। मेन जो मास्टरमाइंड है वही है। फिर साथ साथ ये उससे पूछा कि आप उसको कब से जानते हैं, इसके ज़हीर अहमद के भाई को? तो उसने बताया कि मैं पिछले 6 साल से जानता हूँ। तो 6 साल का रिलेशन है और उसको कुछ भी नहीं बताया। और दूसरा ये भी नहीं बता रहा कि वो इस वक्त है कहाँ पे छुपे हुए हैं, ज़हीर अहमद कहाँ है, दुआ ज़ारा कहाँ है, बच्ची को कहाँ पे रखा हुआ है इन्होंने यरगमाल बना के, और साथ साथ वो जो मास्टरमाइंड इनका भाई है वो कहाँ पे है। ये तमाम चीज़ें वाज़ेह
طور پہ سمجھ نہیں آ رہی. اور پھر ساتھ یہ بھی اس سے پوچھا کہ آپ کا اس کے ساتھ تعلق کیا ہے، کیونکہ پہلے ہم سب بتاتے رہے کہ اس کا کزن بتایا گیا، اور انہوں نے اپنے انٹرویو کے اندر بھی بتایا کہ میرا یہ کزن ہے، لیکن بتایا کہ یہ ہمارے محلے کا ہے، علاقے کا ہے، اور وہاں ہم ایک دوسرے کو جانتے ہیں. دوسرا، ہم یونیورسٹی کے اندر کٹے جاب کرتے ہیں. بشیر احمد بھی جاب کرتا ہے اور یہ بھی وہاں پہ جاب کرتا ہے، اور یہ دونوں آپس میں کولیگ ہیں. ان کا جو ریلیشن ہے وہ کولیگ کا ہے وہاں پہ، اور یہ آپس میں کزن نہیں ہے. ایک تو یہ جھوٹ بھی ان کا بے نقاب ہو گیا، جس کی وجہ سے اس نے کہا تھا اپنی ایک آڈیو کے اندر کہ میں اس کا کزن ہوں، ہم اس کے قرضے کے بوجھ کے تلے دبے ہوئے ہیں، اور اس کے بہت سارے احسانات ہیں جس کو چکانے کے لیے میں نے یہ سب کچھ کیا. تو اس کے بعد یہ بات اب واضح طور پہ غلط ہو گئی ہے کہ یہ اس کا کزن نہیں ہے اور اس کا کولیگ ہے. آپس میں یونیورسٹی کے اندر یہ اکٹھے جاب کرتے ہیں، اور اس وجہ سے یہ پچھلے 6 سال سے ایک دوسرے کو جانتے ہیں. تو ایک تو یہ ڈیولپمنٹ سامنے. اب بات کرتے ہیں جو نکاح نامہ ہے اس کے اوپر بات کرتے ہیں. دیکھیں، بہت سارے لوگوں نے اور ہم نے یہ سوال اٹھایا کہ نکاح نامہ اگر جعلی ہے، اس کی آیو کی انویسٹیگیشن کے بعد اس کا پتہ نہیں چل سکا کہ اس کی کوئی پیچھے جو اس کا ریکارڈ ہے کسی مولوی کے پاس یا کسی کے پاس وہ نہیں ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ نکاح نامہ جعلی ہے. اب یہاں پہ سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ یہ جو نکاح کا فارم تھا یہ کہاں سے لایا گیا؟ کیا یہ انٹرنیٹ سے ڈاؤن لوڈ کیا گیا، ایسے ہی کوئی فارمیٹ اٹھا کے اس کے اندر وہ کیا گیا، یا کسی مولوی کی کسی بک سے جو گورنمنٹ سے رجسٹرڈ ہوتے ہیں باقاعدہ طور پہ، اس کا ایک پیج چوری کر کے یا اس طرح کر کے یہ لایا گیا؟ تو یہ تمام چیزیں جو ہیں ان کی انویسٹیگیشن ہونی چاہیے، ان کا پتہ لگنا چاہیے کہ انہوں نے اگر یہ ایک جرم کیا ہے تو اس کی بھی انہیں سزا ملنی چاہیے. تو ناظرین، یہ ایک بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی اگر یہ اس نکاح نامے کے اوپر بات چیت ہوتی ہے کہ نکاح نامہ کہاں سے آیا، یہ جو فارم لایا گیا نکاح کا یہ کہاں سے آیا، تو تمام چیزیں جو ہیں وہ کھل کے آ جائے گی. ہو سکتا ہے کہ ان کے اور سہولت کار ہوں، یا ہو سکتا ہے کہ جو نکاح خواہ ہو اس نے پیسوں کے عوض لیا ہو، ان کو دیا ہو، یا انہوں نے چوری کیا ہو. کچھ ایسی چیزیں جو ہیں مبینہ طور پہ تمام چیزیں جو ہیں وہ ثابت ہو سکتی ہیں. تو اس لیے ان تمام چیزوں کو انویسٹیگیٹ کرنا چاہیے تاکہ اس کی جڑ تک پہنچا جائے، اور اس کے پیچھے پس پردہ جو گروہ ہے اور وہ تمام سہولت کار جو اس جرم کے اندر وہ برابر کے شریک ہیں، ان لوگوں کو اریسٹ کرنا چاہیے اور ان لوگوں کو سخت سے سخت سزا دینی چاہیے. اور یہ دیکھیں، اس کی شکل دیکھیں، شکل جس طرح ایک مومنہ اور کرتوت کافرہ والے کام بنائے ہوئے ہیں. اگر آپ کو بعد میں پتہ چل گیا تھا کہ اس میڈیا کے اندر ڈسکلوز ہو گیا تھا تو آپ کو پولیس کے پاس جانا چاہیے تھا، آپ کو سب کچھ بتانا چاہیے تھا. آپ انہیں بھی بچا رہے تھے، خود بھی چھپ رہے تھے. اس کا مطلب ہے کہ آپ اس کے اندر برابر کے شریک ہیں اور آپ کو شروع سے آخر تک سب کچھ پتہ تھا. آپ صرف چھپاتے رہے ہیں. آپ میڈیا کو اور پولیس کو اور باقی لوگوں کو جو ہے ان کی آنکھوں میں دھول جھونکتے رہے ہیں. آپ جھوٹ بولتے رہے ہیں. اگر آپ سچے تھے، اگر آپ کو کسی چیز کا نہیں پتا، آپ کے ساتھ بھی دھوکہ کیا گیا ہے، تو آپ پولیس کے پاس آ سکتے تھے. اگر آپ سچے تھے تو آپ اپنے آپ کو وہاں پہ جو بے قصور ثابت کر سکتے تھے، لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا. آپ نے چھپنے کی کوشش کی، آپ نے اپنے آپ کو مزید جو ہے وہ مشکل کے اندر جو ہے وہ ڈال دیا ہے، اور ساتھ ساتھ آپ نے ملزمان کو بھی چھپانے کی کوشش کی ہے. اب پولیس ان کو چھتر مارے، ان کی چھترول کرے. چھترول کرنے کے بعد یہ بتائے گا کہ باقی تمام لوگ کہاں پہ ہیں، 2000 کو کہاں پہ رکھا ہوا ہے. یہ تمام چیزیں ویسے تو پولیس نے اس کو پتہ چل گیا پولیس کو کہ کہاں پہ ہیں 2000 اور ظہیر. وہ آپ کو پہلے پچھلی ویڈیو کے اندر آپ کو بتا چکے ہیں کہ 2000 اور ظہیر جو ہیں وہ پنجاب یونیورسٹی کے اندر ہیں، اور کرنل عبید اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وی سی جو اس کا وائس چانسلر ہے وہ وہاں تک کی رسائی نہیں دے رہے، اور وہاں پہ وہ درمیان میں حائل ہوئے ہیں. تو ناظرین، یہ ایک ڈیولپمنٹ تھی. مزید اگلی ویڈیو کے اندر اس کی جو عدالت کے اندر کاروائی ہوئی ہے، اس کو اریسٹ کرنے کے بعد عدالت کے اندر پیش کیا گیا، وہ آپ لوگوں کے ساتھ جو ہے وہ شیئر کریں گے اگلی ویڈیو کے اندر. آج کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا. اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. السلام علیکم.